हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ वो कहानी है जादुई दो मेकअप किट का जादू। चलिए देखते हैं कहानी में क्या होने वाला है। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में पायल नाम की लड़की रहती थी। पायल का दुनिया में कोई नहीं था। इसका रंग बहुत ही सांवला था और इसके चेहरे पर काले दाग धब्बे भी थे। पायल का बदसूरत चेहरा देखकर हर कोई इसका मजाक उड़ाया करता था। पायल रोड पर फूल बेचने का काम करती थी, जिससे पायल के घर का गुजारा चल रहा था। लेकिन इसकी बदसूरती की वजह से कोई भी इससे फूल नहीं खरीदता था। मैडम, फूल ले लीजिए। अरे छी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बात करने की मुझसे? हटो पीछे, सुबह सुबह किसका चेहरा देख लिया। आज का पूरा दिन ही खराब हो गया। पता नहीं कैसे कैसे लोग आ जाते हैं। चलो भागो यहाँ से। ये सुनकर पायल को बहुत ज्यादा बुरा लगता है। वो रोने लगती है। पायल की दुकान के सामने एक और दुकान थी, जिस दुकान की मालकिन रोशनी थी। रोशनी को अपनी खूबसूरती पर बहुत घमंड था। वो हर वक्त पायल का मजाक उड़ाया करती थी। देख पायल, मैंने तुझे पहले ही मना किया है। तू अपनी शक्ल को तो देख, कितनी काली और बदसूरत है। लोग फूल खरीदकर अपने मन को खुश और अच्छा करने के लिए आते हैं। अब तू ही बता, अगर तू अपनी मनहूस शक्ल लेकर उनके आगे जाएगी तो तेरे साथ तो यही होगा। रोशनी, अब मैं काली हूँ, मैं तुम लोगों की तरह नहीं हूँ। क्या मुझे खुश रहने का हक नहीं? पायल देख, तू हम लोगों जैसी बिल्कुल नहीं है। हम जैसी होती शायद तेरे ये हालात ना होती। तू काली के साथ साथ मनहूस भी है। सब कहते हैं तू अपने माता पिता को भी खा गई। अब तो तेरे पास एक ही रास्ता है। तू फूलों की दुकान बंद कर दे और भीख मांगना चालू कर दे। शायद तुझ काली माई पर तरस खाकर लोग तेरे मदद कर दे। सलाह देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं मरना पसंद करूंगी, पर किसी से भीख मांग कर नहीं खाऊंगी। इतना बोलकर पायल रोते रोते वहां से चली जाती है। अक्कर तो देखो काली माई की, भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। पायल रोते रोते घर जा रही होती है। तब ही उसे रास्ते में दो मेकअप किट गिरा हुआ मिलता है। पायल इस मेकअप किट को उठा लेती है और इधर उधर देखने लगती है। अरे, ये मेकअप किट तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये सुनसान रास्ते पर क्यों पड़ा हुआ है? आखिर ये किसका हो सकता है? मैं थोड़ी देर यही इंतजार करती हूँ। जिसका मेकअप किट होगा वो आता ही होगा, उसको दे दूंगी। पायल काफी देर तक मेकअप किट के मालिक का इंतजार करती रहती है, लेकिन वहां पर कोई नहीं आता। अभी पायल ये सोचकर इस मेकअप किट को साथ ले जाती है। ये अगले दिन पता करके जिसका भी मेकअप किट होगा वो इसे दे देगी। पायल दोनों मेकअप किट को टेबल पर रख देती है और सोने चली जाती है। तभी पहले मेकअप किट से आवाज आती है, पायल, पायल, कौन है यहाँ पर? कौन है? कौन मुझे आवाजें दे रहा है? मैं एक जादुई मेकअप किट हूँ और मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। तो मुझे अपने चेहरे पर लगा कर देखो और देखो मेरा जादू। मेकअप लगाते ही बहुत सुंदर हो जाओगी। मुझे सुंदर नहीं होना, बस मुझे खाना चाहिए। मुझे 2 दिन हो गए, 2 दिन से मैंने कुछ नहीं खाया। मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। बोली पायल, तुम ये मेकअप अपने चेहरे पर लगाओ और जो मर्जी मांगो, तुम जो चाहोगी वो सब तुम्हें मिल जाएगा। मैं एक जादुई मेकअप किट हूँ और तुम मुझसे जो चाहो वो मांग लो। और हाँ, ये दूसरा मेकअप किट बहुत गुस्सैल है और इसको गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। इसे चेहरे पर कभी मत लगाना, वरना ये तुम्हें और ज्यादा बदसूरत बना देगा। और तुम ये दूसरा मेकअप किट से जो भी मांगोगी तुम्हें हमेशा उसका उल्टा ही मिलेगा। ठीक है जादुई मेकअप किट, मैं आपकी बातों का ध्यान रखूंगी और दूसरे मेकअप किट को कभी भी हाथ नहीं लगाऊंगी। इतना बोलकर पायल अच्छे वाले जादुई मेकअप किट को अपने चेहरे पर लगाती है। मेकअप लगाते ही पायल बहुत खूबसूरत लड़की बन जाती है। वो अपने आप को आईने में देखती है और बहुत ही खुश हो जाती है। अरे वाह, मैं तो बहुत सुंदर हो गई। काश मेरे पास खाने पीने की बहुत सारा सामान आ जाता।
پائل کے اتنا کہتے ہی اس کا پورا کمرہ کھانے پینے کی چیزوں سے بھر جاتا ہے۔ ارے واہ، یہاں تو سچ میں اتنا سارا کھانے کا سامان آ گیا۔ کاش میرا چھوٹا سا گھر اور بھی بڑا ہو جاتا، تب ہی اس کا گھر بہت ہی بڑا مکان میں بدل جاتا ہے۔ پائل بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے اور خوشی خوشی اپنے گھر میں رہنے لگتی ہے۔ ساتھ ہی وہ گاؤں کے غریب اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرتی تھی۔ جس کو جس بھی چیز کی ضرورت ہوتی، پائل میک اپ کٹ کی مدد سے اس کی ضرورت پوری کرتی۔ اب ہر کوئی پائل کی تعریف ہی کیا کرتا تھا۔ اب پائل کو بہت زیادہ پسند کرنے لگے تھے۔ اب یہ بات روشنی کو پتہ چلتی ہے تو وہ پائل سے بہت زیادہ جلنے لگتی ہے۔ کل تک اس کالی کے پاس کھانے پینے کو بھی نہیں تھا، پھر یہ اچانک سے اتنی خوبصورت کیسے ہو گئی اور اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے؟ اب یہ لوگوں کی مدد کر رہی ہے، مجھے پتہ لگانا ہی پڑے گا اس کالی مائی کا راز۔ روشنی پائل کا پیچھا کرنے لگتی ہے۔ ایک دن جب پائل اپنے گھر میں جادوئی میک اپ کٹ کو لگا کر خوب سارے پیسے مانگ رہی ہوتی ہے، تب ہی روشنی اسے چھپ کر دیکھ لیتی ہے۔ مطلب یہ سارا جادو میک اپ کٹ کا کمال ہے۔ ایک دن جب پائل گھر میں نہیں ہوتی تو روشنی پائل کے گھر جاتی ہے اور وہ میک اپ کٹ چوری کر لیتی ہے، لیکن وہ پائل کا دوسرا والا میک اپ کٹ چوری کرتی ہے جو غسیل تھا، جس کا کچھ مانگنے پر الٹا ملتا تھا، لیکن روشنی کو یہ بات نہیں پتا تھی اور وہ میک اپ کٹ کو اپنے گھر لے جاتی ہے۔ روشنی بہت خوش ہو جاتی ہے۔ کچھ دیر کے بعد میں اس کالی مائی سے بھی بہت زیادہ سندر ہو جاؤں گی، چلو جلدی جلدی اس میک اپ کٹ کا جادو دیکھتی ہوں۔ روشنی خوشی خوشی میک اپ لگاتی ہے، بولتی ہے جادوئی میک اپ مجھے اس دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی بنا دو اور مجھے اتنا دولت دو کہ کوئی لوگ میری برابری نہ کر پائے، سب لوگ میری ہی تعریف کرے۔ اتنا بولتے ہی اس نے جو کچھ بولا تھا وہ سب کچھ الٹا ہو جاتا ہے۔ وہ اب پہلے سے بھی زیادہ کالی ہو جاتی ہے اور اس کا محل جیسا گھر جھوپڑی میں بدل جاتا ہے۔ اس کے پاس جو بھی پہلے سے تھا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے اور وہ غریب ہو جاتی ہے۔ وہ روتے روتے گاؤں والوں سے مدد مانگنے جاتی ہے، میری مدد کرو، کوئی تو میری مدد کرو، لیکن گاؤں والے اس کی کوئی مدد نہیں کرتے، سب اس کی برائی کر کے بھگا دیتے تھے۔ یہ دیکھ کر روشنی ڈر جاتی ہے اور وہ روتے روتے پائل کے پاس جاتی ہے۔ روشنی پائل کو ساری بات بتاتی ہے، پائل میری بہن میری مدد کرو، میں پہلے سے بھی زیادہ کالی ہو گئی ہوں، یہ سب یہ جادوئی میک اپ کٹ کا کمال ہے، مجھے معاف کر دو، میری مدد کرو، اب میں لالچ کبھی نہیں کروں گی، پلیز میری مدد کرو پائل، نہ ہی کسی کا مذاق بناؤں گی، مجھے معاف کر دو، میں اس غریبی اور بدصورتی کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ پائل روشنی کو معاف کر دیتی ہے اور پہلے جادوئی میک اپ کٹ سے بول کر روشنی کو پہلے جیسا سندر بنا دیتی ہے۔ اے جادوئی میک اپ کٹ روشنی کو پہلے جیسا بنا دو۔ پائل کے اتنا بولتے ہی روشنی پہلے جیسی سندر ہو جاتی ہے اور پائل اب خوشی خوشی رہنے لگتی تھی۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو مجھے کمنٹ کر ضرور بتانا اور اس کہانی کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولنا۔ اگر آپ نے جگنو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے لال بٹن دبا دیں اور تب تک ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا دھیان رکھیں۔